सौ साला जश्न विलादत यार नबी का मिल के मनाए। आ गए जग में शाह मदीना, आ गए जग में शाह मदीना, नूर भरा है प्यारा महीना, नूर भरा है प्यारा महीना। छोड़ के सारे काम दीवानों, छोड़ के सारे काम दीवानों, आओ नबी की बज़्म सजाए। आमिना की जान बारहवीं का चांद नूर बन के आया, हर लब में मुस्कुराया। 1500 साला जश्न विलादत यार नबी का मिल के मनाए। सारा जहां कहने लगा मरहबा या मुस्तफा, सारा जहां कहने लगा मरहबा या मुस्तफा। आए आका कलमा पढ़ाने, आए हैं आका कलमा पढ़ाने, राह हिदायत हमको दिखाने, राह हिदायत हमको दिखाने। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे जमाल भाई और दानियाल भाई ने बड़ी शानदार मिलाद मुस्तफ़ा की महफ़िल सजाई और सुभान अल्लाह सारी दुनिया में मेरे आका के चर्चे हैं, क्योंकि ये 1500 साला मिलाद है तो इस बार तो और ही शानदार तरीके से मिलाद हो रहा है। अल्लाह करीम हम सबको नबी पाक की मिलाद मनाने की, उनका ज़िक्र खैर करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जश्न विलादत यार नबी का मिल के मनाए। 1500 साला जश्न विलादत यार नबी का मिल के मनाए। हर साल महफ़िल नात का एक इवेंट होता है और इस साल तो कुछ ख़ास था ज़्यादा ही, क्योंकि 15 सुबह जश्न विलादत था हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो उस मुनासिबत से हमने महफ़िल नात रखी थी और माशाल्लाह हमारे तमाम गेस्ट आए जिनको हमने मदऊ किया था। माशाल्लाह पहले नात ख़्वानी हुई जिसके अंदर अल्लामा अशफ़ाक़ अत्तारी मदनी ने नाते पढ़ी, महमूद अत्तारी ने नाते पढ़ी और उसके बाद फिर बयान हुआ मौलाना हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी का, और क्या ही मज़ेदार माशाल्लाह बयान हुआ और बहुत ज़बरदस्त महफ़िल भी अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सिलसिला हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बचपन से ही चलता हुआ चला आ रहा है। हर साल महफ़िल नात का प्रोग्राम होता है हमारा, तो इंशाअल्लाह ये ज़िंदगी भर हमारी नस्लें भी चलाते रहेंगी इंशाअल्लाह ये हर साल नात ख़्वानी का प्रोग्राम। माशाल्लाह आज हमने महफ़िल का इनेकाद किया था 15वां जश्न विलादत के सिलसिले में, और नात ख़्वानी का सिलसिला हुआ, माशाल्लाह हम्दो सना का सिलसिला हुआ। उसके बाद माशाल्लाह हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब आए, उन्होंने बयान किया, माशाल्लाह उनका टॉपिक भी बहुत ज़बरदस्त था और इसमें बहुत सी इस्लाह की चीज़ें हमें मिली। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सिलसिला जो है ना मज़ीद बढ़ता जाएगा और लोग इस तरह की महफ़िल का मज़ीद इनेकाद करेंगे ताकि ये रुझान बढ़ता रहे और हम जो आका की जश्न विलादत है उसको भरपूर तरीके से सेलिब्रेट करें। हो रहे हैं सब फिदा, इंसो जिन फिरिश्ते हूर हो रहे हैं सब फिदा, शान की अदा चेहरा चांद सा। आ गए नबी, आ गए नबी, 12वीं का नूर दिल पे छा गया। आ गए नबी, आ गए नबी, नूर से सजा अर्श किबरिया। आ गए नबी, आ गए नबी, मस्तियों सुरूर में बज़ में। माशाल्लाह आज की महफ़िल बहुत अच्छी रही, इसमें जो नात खान हैं उन्होंने भी माशाल्लाह अच्छा पढ़ा है और अब्दुल हबीब भाई इन्होंने भी बयान अच्छा किया है। माशाल्लाह बहुत मज़ा आया और बहुत लुत्फ़ उठाया, लोगों को भी मज़ा आया। इंशाल्लाह ये सिलसिला हम आगे भी यही रखेंगे और इंशाल्लाह जो आए थे उनको भी है कि आए हो, और मेमन टीवी का भी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। माशाल्लाह इन्होंने बहुत खिदमत की, यहाँ आके लोगों के इंटरव्यू लिए, कमेंट्स लिए, बहुत मज़ा आया इनके भी। मुन्ना भाई और इनके दोनों बेटों ने माशाल्लाह मतलब ये है कि हर साल ये प्रोग्राम करते हैं और ये प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है और बड़ा रूह परवर प्रोग्राम होता है। जबकि अली भाई हमारे दोस्त मेमन टीवी वाले माशाल्लाह उनकी हर जगह पे मौजूदगी होती है और हर जगह कवरेज ये करते हैं। अल्लाह ताला इनको भी जज़ाए खैर दे और इनको भी आगे तरक्की दे। माशाल्लाह आज की महफ़िल हमारे हाजी मुनाफ
قادری اتاری بھائی اور دانیال بھائی، جمال بھائی، پوری فیملی نے سجائی، اور اتنی خوبصورت محفل، اتنی پیاری عالیشان محفل، یہ بڑی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو توفیق دیتا ہے وہی اس طرح کی محفل سجاتا ہے، اور دل سے یہ محفل سجاتے ہیں، ہر سال یہ نظر آتا ہے۔ اور جب بھی ان کی محفل ہوتی ہے تو سنتوں کا بیان بھی ہوتا ہے، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھی پڑھے جاتے ہیں۔ یہ ہم سب کے لیے ماشاءاللہ اس حوالے سے ترغیب کا باعث بھی بنتے ہیں کہ ہمیں بھی ایسی محفلیں سجانی چاہیے، اور اللہ رسول کے ذکر سے اپنے گھروں کو، اپنے دلوں کو آباد رکھنا چاہیے، اور اگر اللہ نے ہمیں کچھ دیا ہے تو اس مال کو بھی اللہ اور اس کے رسول کے پیغام کو عام کرنے میں خرچ کرنا چاہیے۔ ماشاءاللہ میمن ٹی وی نے علی گوڈل بھائی کہ بہت ساروں کم کری رہے ہیں، اللہ پاک آئیں کے خوش رکھے، شاد آباد رکھے نے پانچے بدے میمن بھائی کے خصوصاً تمام امت مسلمہ جی خیر فرمائے، غزہ جی خیر فرمائے، فلسطین جی خیر فرمائے، جدہ جدہ سیلاب میں پنجا مسلمان بھا پریشانی ان بدے جی خیر فرمائے، نے پانچے بدے میمنے کے عاشق رسول بنائے، نے کدے کوئی جو محتاج نہ فرمائے۔ علی گوڈل بھائی آئے ہیں جو ہے خصوصی دعائیں میں یاد رکھ جا، بٹرا صاحب لائے ایسا لائے خاص دعا کر جا۔ نور سے سجا عرش کبریا، آ گئے نبی، آ گئے نبی۔ ہو مبارک آج تاج والے آقا آ گئے، جن کی ملکیت میں دو جہان سب سما گئے، جن کی ملکیت میں دو جہان سب سما گئے، مالک جہاں نعمت خدا، آ گئے نبی، آ گئے نبی، 12ویں کا نور دل پہ چھا گیا۔ آج ماشاءاللہ جمال صاحب نے اور ہمارے دانیال بھائی اور مناب بھائی نے ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ایک روح پرور جو ہے وہ ماحول یہاں پہ جو ہے وہ جنریٹ کیا، پرووائڈ کیا، اور ایک بہت ہی اچھی محفل وہ سجائی، جس میں ہماری ساری اسلامک بہنیں، ہمارے سارے بھائی، ہماری سارے رشتہ دار وغیرہ سب آئے، انہوں نے اس کو محظوظ کیا، اور ہمیں امید ہے کہ اسی طریقے سے ہمارے مناب بھائی جو ہے وہ یہ محفل سجاتے رہیں گے، اور انشاءاللہ ہم یہ کنٹینیو رکھیں گے۔ جزاک اللہ۔ آج کی محفل ماشاءاللہ پرنور رہی، اور سننے والوں نے بھی بہت لطف اٹھایا، اور پڑھنے نعت خواہ اسپیشلی نعت خواہ اور حضرت ابھی اتاری صاحب کی بھی جو بیان تھا اس سے بھی ہم کو بہت کچھ سیکھنے کے لیے ملا۔ اللہ تعالی ہمیں یہ محفلیں بار بار شرکت کرنے کی توفیق اور ہدایت عطا فرمائے۔ علی گوڈل کی ٹیم جو ہے نا جدہ نارو اڈا ہر ٹھکانے سے موجود ہوتی، کوئی سماجی پروگرام ہے، کوئی مذہبی پروگرام ہے، ان لائے کرینا علی گوڈل کے جو ہے مبارک پیش کرا تو اللہ پاک ان کے دین دنیا جی رحمت عطا فرمائے۔ جو اس بار ہم 1500 سالہ جشن ولادت منا رہے ہیں، یقیناً ایک تو بہت خوشی ہے کہ پیارے آقا کی برتھ جو ہے اس کو 1500 سال ہو گئے، 1500th برتھ ڈے ہے۔ ابھی میں نے بیان سے پہلے ایک شعر پڑھا شروع میں کہ آقا کی ثنا خوانی دراصل عبادت ہے، ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں۔ یہ ایسے نہیں کہا، ہاں یہ اگر قرآن کو عشق کی نظر سے پڑھا جائے تو قرآن میں تو جا بجا ایسا لگتا ہے پورا قرآن ہی نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ رب نے کس پیارے انداز میں اپنے نبی کی شان کو بیان کیا، اگر بندہ عشق کی نظر سے پڑھے تو سبحان اللہ ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ آج ماشاءاللہ بہت اچھی محفل رکھی تھی، 12 ربیع الاول کی 15ویں میلاد منائی گئی، اور ہم مناب بھائی، دانیال بھائی نے جو ایونٹ رکھا تھا اس میں ہمارے ابھی اتاری صاحب نے شرکت کی اور دعا کی، تو ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں 12 ربیع الاول کی، اور اسی طرح محفل کرتے رہیں۔ بہت شکریہ۔ میں مناب بھائی، جمال بھائی اور دانیال بھائی کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ہر سال کی طرح 12 ربیع کو جو ایونٹس یہ کرتے ہیں میلاد کا، اس کے ابھی اتاری صاحب آتے ہیں اور زبردست ایونٹ کرتے ہیں، اور ہمیشہ، اور ابھی اتاری صاحب کا بیان بھی بڑا اچھا تھا، آج ماں باپ کے حوالے سے تھا کہ اور اولاد کے حوالے سے تھا، اور دانیال بھائی، جمال بھائی اور مناب بھائی کو مبارکباد دوں گا، اور ہمارے میمن ٹی وی کی پوری ٹیم کو مبارکباد دوں گا، علی گوڈل صاحب کو بھی مبارکباد دوں گا جو ہمارے خاص دوست ہیں۔ آج جو بیان کرنے کی سعادت ملی اس میں میرا مین ٹاپک یہ تھا کہ ہمیں جو غریب لوگ ہوتے ہیں، جو مسکین ہوتے ہیں، اگر ان کی مدد بھی کریں تو پیار کے ساتھ کریں، نہیں کر سکتے تو بھی ان کا دل نہ توڑیں، اور کسی کی مدد کریں تو احسان نہیں جتانا چاہیے۔ پھر ساتھ ساتھ آخر میں والدین کا ادب کس طرح کرنا ہے اور اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے، آج یہ ٹاپک تھا۔ الحمدللہ اللہ کریم اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو سوچو تو صحیح، آپ کی تو لاٹری نکل آئی ہے
है, जिसको माँ बाप बुढ़ापे में मिले हैं ना और खिदमत का मौका मिला है, आप बड़े खुश नसीब हैं। अरे हम में से कई लोग तो ऐसे हैं जिनको माँ बाप की खिदमत का मौका ही नहीं मिला, उन्होंने चांस ही नहीं दिया, वो हमारी खिदमत करते करते ही दुनिया से चले गए। अगर आज आपको माँ बाप इस कंडीशन में मिले हैं कि आप उन पर अपना माल खर्च कर सकते हैं, आप उनकी कुछ खिदमत कर सकते हैं, आप उनकी तबीयत और उनके इलाज पर कुछ अपना काम कर सकते हैं, यू आर सो लकी। समझ लो जन्नत का खजाना तुम्हारे हाथ आ गया है, इससे जी मत चुराना। मगर आजकल खबरें ये मिलती हैं कि आज बेटा बाप को कहता है अबू ये मेरे पैसे हैं, ये आपके नहीं हैं, ये मैंने कमाए हैं, ये आपके नहीं हैं। अरे तुफ ऐसी औलाद पर जो अपने वालिद को ये कहे कि ये पैसे मेरे, अपनी माँ को कहे कि माँ इतने पैसे क्या करोगी। खुदा की कसम अगर हमारे पैसों के नसीब जानते हैं, अगर वो माँ बाप पर खर्च हो जाए, माँ बाप को कभी ये ना कहना ये मेरे ये आपके हैं, बल्कि कहो जो मेरा सब कुछ है वो आपका है, मैं भी तो आपका हूं, आप ना होते तो मैं दुनिया में ही ना आता। एक बात याद रखिए, हमारे पास जो कुछ है, इज्जत है, दौलत है, शोहरत है, वो सब कुछ मेरे माँ बाप का सदका है, इनके सदके मुझे मिला है। तो बुढ़ापे में उन्हें तकलीफ न देना, बल्कि उनको खुश रखें। वो राजी हो गए तो रब भी राजी हो जाएगा। हदीसों में ये मजमून मिलता है, जिससे उसके माँ बाप राजी उससे उसका रब राजी। अपने माँ बाप को राजी रखिए, इनकी दुआएं लीजिए, और अगर वो दुनिया से चले गए हैं तो अब उनके लिए खूब इसाले सवाब, खूब दुआ कीजिए। बड़ी प्यारी दुआ कुरान में एक और जगह में मिलती है, रब्बिजअलनी मुक़ीमस्सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। कैसी दुआ है, रोज तहियात में बैठकर नमाजी जो है अपने माँ बाप के लिए दुआ कर रहा है। यहाँ एक और खूबसूरत बात कहना चाहूंगा, हम भी तो चाहते हैं कि मेरे मरने के बाद भी, मेरी जिंदगी में भी, मेरे मरने के बाद भी मेरे बच्चे मेरे लिए दुआ करें। जहां माँ बाप की दुआओं का सदका बच्चों को मिलता है, वहां बच्चों की दुआओं का सिला भी माँ बाप को मिलता है। ऐसी रिवायात मिलती हैं कि बाप पर अजाब कब्र हो रहा था, मगर बेटे ने नेकी की, बेटे ने दुआ की, अल्लाह ने कब्र से अजाब को दूर कर दिया। तो मुझे और आपको एक और काम भी करना है, ऐसे बच्चे तैयार करने हैं, अपनी जनरेशन को ये तरबियत करनी है कि वो हमारे लिए सदका जारिया का बाइस बने। ऐसे तो बहुत सारे काम हैं, मगर एक आखिर में मशवरा देना चाहूंगा, एक कोशिश जरूर कीजिएगा कि अपने बच्चे को नमाजी बना दीजिए, 5 वक्त का नमाजी बना दीजिए। पता है क्या फायदा होगा, हम रहे ना रहे, हम दुनिया में रहे ना रहे, जब फजर का वक्त होगा ना, जब 2 सुन्नतों का कायदा आखिर करेगा, फिर किबला रू अत्तहियात में बावजू बैठकर वो कहेगा रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। फर्ज पड़ेगा फिर कहेगा, ज़ोहर में 2-3 बार करेगा, असर में करेगा, मगरिब में, इशा में। अरे उस वालिद और वालदा के तो वारिये न्यारे हो गए कि उसका बेटा किबला रू बैठा है, उसकी बेटी किबला रू बैठी है, वुजू के आलम में है, नमाज के अंदर है, और माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ कर रही है। अगर बच्चा नमाजी हुआ ना, आप दुनिया से भी चले जाएंगे, ये रोज दुआओं का समझ पार्सल आपको कब्र में मिलता रहेगा। अगर बच्चे को सारे सॉफ्टवेयर सिखाए, सारी दुनिया की डिग्रियां दिलाई, नहीं बनाया तो नमाजी नहीं बनाया, नहीं सिखाया तो कुरान नहीं सिखाया, खुदा की कसम फिर कुछ नहीं किया। आइए आज से इस पर वर्किंग शुरू कीजिए। जो मांगना है मांगो, जो लेना है सो ले लो, जो मांगना है मांगो, जो लेना है सो ले लो, जो लेना है सो ले लो। दुनिया के ताजदारो सरकार मालूद की घड़ी है, चलो आमिना के घर पर मालूद की घड़ी है, चलो आमिना के घर पर, चलो आमिना के घर पर। खुल्द की बहारों सरकार आ रहे, सारे गुनाह गारा दी अजमीर हो गई, सारे गुनाह गारा दी अजमीर हो गई। रब दे प्यारे उम्मत दे ख़्वार आ गए, पर लो करम नल झोलियां भर लो, करम नल झोलियां जा ओ मंगते हो, भर लो
لٹاوڑ احمد مختار تائی حلیمہ جاگ اٹھے تیرے بڑے نصیب گودی وچ تیری نبیاں دے سردار آ گئے گودی وچ تیری نبیاں دے سردار ہو مبارک اہل عصیاں آ گئی صبح بہاراں ہو گیا گھر گھر چراغاں ہو گیا گھر گھر چراغاں رحمتوں سے سر لو داماں یا نبی سزا علیکہ رسول صلی علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ حشر میں عطار آئے آپ اس پہ رحم کھائیں پیار سے سینے لگائیں پیار سے سینے لگائیں اور رب سے بخشوائیں یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیبی سلام علیکہ صلوات اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ میرے مولا آج کے اس اجتماع کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب کو اس اجتماع کی برکتیں عطا فرما، بالخصوص حاجی یونس، حاجی محمد، خاتون حاجیانی، حمیدہ حاجیانی، فرزانہ حاجیانی، سہیل بھائی، آصف شیخہ، امین شیخہ، قاسم تابانی، اقبال کامدار، رفیق بھائی، عثمان بھائی، کیسر بھائی، اللہ ان مرحومین کو اس کا ثواب پہنچا، پروردگار ہم سب کے مرحومین کو بھی اس کا ثواب پہنچا، ہم سب کی مغفرت فرما، ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری، ہمارے ماں باپ کی، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما، ہم سب کی جان، مال، عزت، آبرو، آل اور اولاد، دین اور ایمان کی حفاظت فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرض داروں کے قرضے اتر جائیں، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، میرے مولا جو تڑپ رہے ہیں انہیں کعبہ دکھا دے، انہیں مدینہ دکھا دے، اے اللہ، اے پروردگار جتنے ہاتھ اٹھے ہیں تو سب کے نام بھی جانتا ہے اور کام بھی جانتا ہے، سب کی جھولیاں بھر دے، بالخصوص صاحب محفل دانیال بھائی، ان کے بھائی جمال بھائی، والد صاحب اور ان کی پوری فیملی کو اس کی بہترین جزا عطا فرما، ربی یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخير يا فتاح وبك نستعين وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين۔ اے اللہ غزہ کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، بالخصوص پاکستان میں جو علاقوں میں سیلاب آیا ہے، جو نقصان ہوا، اللہ ان سب کو بہترین نعم البدل عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ اور میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میرے جتنے گیسٹ آئے، جتنے مہمان آئے، ان سب کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آئے اور انہوں نے آ کے یہ محفل کو اور خاص بنایا، اور میمن ٹی وی کا میں شکر گزار ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آ کے کوریج دی، اور علی گوڈل بھائی تو نہیں آ سکے، لیکن جو ہے نا انشاءاللہ ان سے بھی ملاقات ہوتے رہتی ہے، اور شکریہ ادا کرتا ہوں ان کا بھی کہ جو ہے نا انہوں نے اپنی ٹیم بھیج کے یہاں پہ اس ایونٹ کو کوریج دی۔